अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं क्रिकेटिक्स और मैं हूं उमर। और फादर साहब जो हैं, अब्बा जी हमारे, वो क्रिकेट के हवाले से बहुत इंटरेस्ट रखते थे। ये मैंने लास्ट भी एक वीडियो में बात की थी। वो हमें हमेशा ना जब राइवलरी की बात बताते थे पाकिस्तान और इंडियन क्रिकेट के हवाले से, तो उसमें वो मोस्टली जो है वो एक बात ऐसी किया करते थे कि यार इंडियंस जो थे प्लेयर्स, कुछ प्लेयर्स का नाम लेके अभी मैं लेना नहीं चाहूँगा, वो ऑन द फील्ड जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेईमानी किया करते थे। और कुछ ऐसे वाक़यात हुए भी जो हमने ऑन कैमरा बाद में देखे भी। जैसे एक प्लेयर थे जो आउट होने के बाद भी इंडिया के, अब मुझे वो याद नहीं है, वो इमरान खान की बॉल पे आउट हुए और वो उन्होंने अंपायर के फैसले को लेने से इनकार कर दिया और इमरान खान ने उन्हें वापस बुलाया और दोबारा आउट कर दिया। तो ये जो चीज़ें थी ना, ये उस वक़्त इतनी ज़्यादा हाइलाइट होती थी या नहीं होती थी, या हम कहते थे यार कि क्योंकि इन हमारे लोगों का पाकिस्तानी क्रिकेट की तरफ ज़्यादा रुझान है और हम अपने क्रिकेट को ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, तो शायद हम थोड़ा सा साइड लेते हैं अपनी टीम की। लेकिन विद इन द पैसेज ऑफ टाइम, जितना जितना जैसे जैसे टाइम गुजरता गया और ये जो राइवलरीज हम देखते थे लेट 90s में, पाकिस्तान इंडिया को बहुत बुरी तरह से शारजा में बुला के पीटता था, सही तरीके से, अच्छे तरीके से, तसल्ली से कूटता था और उनकी जो है वो कुटाई करता था। फिर उसके बाद आफ्टर दैट सिर्फ वर्ल्ड कप के मैचेस को हटा के पाकिस्तान की जितनी भी स्ट्रॉन्ग साइड्स थी हमने देखी। मैंने क्योंकि 99 का वर्ल्ड कप मुझे बड़े अच्छे तरीके से याद है, वो मैंने देखना शुरू किया। वहाँ में पाकिस्तान, श्रीनाथ वगैरह थे, उनसे हारा। फिर 2003 में टीम थी जिसमें सचिन तेंदुलकर ने हमें मारा। फिर 2007 में मेरे ख्याल से हमारा आमना सामना नहीं हुआ था। फिर 11 में सेमीफाइनल हम जीता हुआ सेमीफाइनल हार गए। फिर उसके बाद T20s के मैचेस जो 2007 में भी हुआ और 2009 में भी हमारा उनसे सामना हुआ, तो वो हम हारते रहे। लेकिन कुछ चीज़ें जो हमने खुद नोटिस की कि ऑन द फील्ड कुछ अंपायर्स उनको सपोर्ट करते थे, कुछ इंडियन प्लेयर्स भी इस तरह की हरकतें करते थे, जिससे हमें अपने वालिद साहब की बात पे जो है वो यकीन होना शुरू हो गया कि यार इंडियंस जो हैं वो ऑन द फील्ड धांधली करते हैं, जिससे हम अपनी जो है वो क्रिकेटिंग लैंग्वेज, जो हम ये गली मोहल्ले की क्रिकेट खेलते हैं, उसमें हम कहते हैं रोंदी डालना, बेईमानची करना या बेईमानी करना उसको कहते हैं। सो हमने देखा अंपायर्स ने बहुत ज़्यादा साथ दिया उनका, और वो खुद भी ऐसी हरकतें करते थे जिससे लगता था यार कि ये लोग ये इस गेम को पोलिटिसाइज कर रहे हैं और इस गेम को गंदा करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन वो इस हद तक तो था कि ऑन द फील्ड वो कुछ ऐसी हरकतें हो गई, कोई नो बॉल हो गई, उन्होंने अंपायर्स ने उनके बीसीसीआई के इन्फ्लुएंस की वजह से वो नो बॉल नहीं दी। ये अब मैं क्या वाकयात आप सबको रिकॉल हो रहे होंगे जो वर्ल्ड कप में हुआ, कोहली का फुल टॉस था, वो नो नहीं था, हमने दे दिया। ये बातें मुझे करनी नहीं चाहिए, लेकिन ये चीज़ें अब जो आगे आके एक बड़ी पिक्चर, हम बिगर पिक्चर हमारे सामने आ रही है, तो ये सब अगर अब आप इन बातों को अपने सामने रखेंगे तो आपको ये नज़र आ जाएगा कि इंडिया कभी भी फेयर नहीं हुआ ऑन द फील्ड और ऑफ द फील्ड। हम हर दफ़ा टूर करने के लिए इंडिया गए। लास्ट टाइम जो मुशर्रफ टाइम था, मेरे ख्याल से 2012-13 की बात है, पाकिस्तान ने इंडिया का टूर कर लिया। उसके बदले में इंडिया ने जो टूर करना था, इंडिया वो करने नहीं आया। और उसके बाद किसी भी आईसीसी के इवेंट की होस्टिंग पाकिस्तान को तो नहीं मिली, लेकिन बायलैटरल्स उन्होंने खेलने से इनकार कर दिया। पाकिस्तान इस दौरान जितने भी टूर्नामेंट्स हुए, 2011 का ले लें, उसके बाद एक मेरे ख्याल से 16 में हुआ था T20 वर्ल्ड कप, फिर 2023 में हुआ, पाकिस्तान वहाँ गया। जैसे ही लास्ट ईयर का जो एशिया कप हुआ जिसमें उन्होंने हाइब्रिड मॉडल की बात की, उस वक्त से ही हम लोगों को ये सोच लेना चाहिए था। हमें तो पता था, और कुछ लोग बोर्ड के अंदर भी उस वक्त जो मौजूद थे वो यही कह रहे थे कि हाइब्रिड मॉडल ना करवाओ, आप अपनी टीम को जो है वो ऐसे ख्वार ना करो और इंडिया को कहो यहाँ पे आगे खेले। लेकिन उस वक्त के लोग जो है वो जैसे भी थे, मैं उनका जिक्र कर चुका हूँ, उन्होंने कहा कि जी ठीक है आप जाके खेलें। हालांकि उस वक्त के लोगों को भी पता था कि अगर अभी हम पाकिस्तानी टीम भेज भी देंगे, और आईसीसी ने भी हमें इंश्योर करवाया था कि आप अपनी टीम भेजें, और चैंपियंस ट्रॉफी चूंकि आपको मिली है, 20 साल के बाद एक इवेंट मिल गया आईसीसी का, तो हम मेक श्योर करेंगे कि इंडिया पाकिस्तान आए। लेकिन उस वक्त भी आईसीसी को भी पता था, बीसीसीआई को तो पता था ही, पीसीबी को भी ये बात पता थी कि इंडिया कभी भी ऐसा टूर करने पाकिस्तान नहीं आएगा। और वो जैसे ही टाइम गुजरता गया और जैसे ही चैंपियंस ट्रॉफी करीब आती गई, इतनी कि मतलब 3 महीने करीब हो गए, और अभी ब्रॉडकास्टर्स ने भी जोर डालना शुरू कर दिया और हर एक बंदे ने कहना शुरू कर दिया कि शेड्यूल अनाउंस करे आईसीसी।
ایسے موقع پہ اب جو ڈیڈ لاک لگ گیا، ابھی تو شور شاٹ ہے کہ انڈیا نے تو کہہ دیا ہم نہیں آئیں گے، کیونکہ آئی سی سی بھی ان کی سائڈ لے رہا ہے۔ اس کے اوپر مجھے وہ چیزیں یاد آ رہی ہیں ساری جو بچپن سے ہم سنتے آ رہے تھے کہ انڈیا کبھی بھی فیئر کرکٹ، فیئر پلے نہیں کیا انہوں نے، اور اپنی دھاک جو ہے وہ ہمیشہ سے بٹھانے کی کوشش کی۔ شروع میں اتنا طاقتور بورڈ نہیں تھا، لیکن ابھی چونکہ اس وقت سب سے زیادہ طاقتور بورڈ یہی ہے۔ اور میں یہ سوچ رہا تھا، اور کچھ میں نے سنا بھی ہے، کہ باقی جو سپورٹس ہیں جو ورلڈ وائڈ کھیلی جاتی ہیں سب سے زیادہ، جیسے فٹ بال ہو گئی یا ہاکی ہو گئی یا اور بہت زیادہ سپورٹس ہیں جس میں کافی زیادہ ممالک جو ہیں وہ 100 سے زیادہ ممالک انوالو ہوتے ہیں اور کھیل رہے ہوتے ہیں، تو کرکٹ میں اتنے زیادہ ممالک نہ آنے کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ بائس جو ایک کرکٹ کاؤنسل ہے، جسے میں آج جو ہے وہ ببانگ دہل کہوں گا کہ انٹرنیشنل کرکٹ کاؤنسل نہیں، یہ انڈین کرکٹ کاؤنسل ہے، جو کہ اپنی ایک ہوسٹنگ جو انہوں نے ایک فورم کے اوپر ایک 4 سال پہلے جو روسٹر ڈیزائن ہوا تھا اس کے اوپر تمام ممالک سے سائن وغیرہ کروا کے سب کی باہمی رضامندی سے ایک چیز طے ہوئی تھی کہ یہ ہوسٹنگ جو ہے وہ پاکستان نے کرنی ہے، لیکن ابھی وہ اپنی اسی بات کو نہیں منوا پا رہا، اور اس کے اوپر وہ مصر ہے کہ پاکستان اس چیز سے ہٹ کے جو ایک بورڈ جو سب سے زیادہ طاقتور بورڈ ہے، جو سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کر کے دے رہا، اس کی بات مان کے اپنی ہوسٹنگ چھوڑ کے باہر آ جائے ان سے کھیلنے کے لیے۔ یہ ساری کنڈیاں جب ہم ملاتے ہیں تو آخر میں اس نتیجے پہ پہنچ جاتے ہیں کہ جو بھی باتیں بچپن سے سنتے آ رہے ہیں وہ بھی ٹھیک تھیں، اور اتنی زیادہ ٹیمز کیوں نہیں آتی کرکٹ کھیلنے کے لیے۔ آخر میں جا کے ہم نے پچھلے کافی 20-25 سال سے ہم نے دیکھا کبھی کینیا کو انوالو کیا جا رہا ہے، کبھی نیدرلینڈز آتی ہے، کینیڈا آتی ہے، کینیا یا جو بھی اس طرح کی ٹیمز آتی ہیں وہ ایک دفعہ تو کھیل لیتی ہیں، اس کے بعد وہ ایسوسیٹ ممبرز ہو جاتے ہیں اور سائڈ پہ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کو اتنا زیادہ فوکس نہیں کروایا جاتا، ان کو اتنا زیادہ دیکھا نہیں جاتا۔ اب وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ جو کرکٹ کاؤنسل ہے وہ کچھ 2-3-4 بورڈز کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، کچھ 3-4 جو بڑی ٹیمز ہیں ان کو پروٹیکٹ کی جا رہی ہے۔ یہ کچھ 10 ایک سال پہلے یہ بات بھی سننے میں آئی تھی، آپ لوگوں نے بھی سنا ہوگا، جو بگ 3 آ رہا تھا، تو اس میں بھی انہوں نے 3-4 بورڈز کو جو ہے وہ امپاورمنٹ دینے کی کوشش کی کہ وہی جو ہے وہ سارے کرتا دھرتا ہو جائیں، جس کی پاکستان نے بھی مخالفت کی تھی، کچھ بورڈز نے کی تھی، لیکن جو بورڈز ان کے ساتھ شامل ہوئے تھے ابھی وہ بھی پچھتا رہے ہوں گے کہ یار اس وقت جو ہے وہ ہم انڈیا کا ساتھ کیوں دیا ہم نے۔ جو بھی بی سی سی آئی کر رہا ہے وہ کرتا رہے، اب ہمیں بینگ اے نیشن پاکستان کو چاہیے، پاکستان کرکٹ بورڈ کو چاہیے، اور جتنے بھی فینز ہیں ان کو اس وقت اگر پاکستان کرکٹ بورڈ یہ ڈیسیجن لیتا ہے کہ یا تو فورفیٹ کر دے یا پل آؤٹ کر دے اس کے اندر سے، کہ یار یا انڈیا کے ساتھ ہم باہر بھی میچ نہیں کھیلیں گے، اور جو چیمپئنز ٹرافی ہے اس کا کوئی بھی میچ باہر نہیں ہوتا، اور کسی صورت ہم باہر نہیں ہونے دیں گے۔ اگر آپ کو یہ بات منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ پاکستان چیمپئنز ٹرافی نہیں کھیلے گا۔ اور اس پہ بینگ اے نیشن جو ہے وہ ہم لوگوں کو بھی اپنے اس بورڈ کے فیصلے کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ باقی پھر بات کی بعد میں دیکھی جائیں گی، جب ایک دفعہ نقصان تو ہوگا، پھر آگے چونکہ 2025 میں ایشیا کپ انڈیا کے اندر ہو رہا ہے، پھر 2026 میں ورلڈ T20 بھی انڈیا کے اندر ہو رہا ہے، تو جب اس میں بھی پاکستان اپنا یہ سٹانس شو کرے گا تو شاید کہیں نہ کہیں یہ ڈیڈ لاک جو آگے جو ہے وہ ختم ہو۔ ابھی مین وائل جو ہے وہ پاکستان کو اپنے سٹانس پہ قائم رہنا ہے، اور آگے اگر انڈیا یہاں پہ نہیں آتا تو پاکستان نے میک شور کرنا ہے کہ اگلے 2 یا 3 ٹورنامنٹس کم از کم پاکستان بھی وہاں نہ جائے۔ ابھی چیمپئنز ٹرافی کے اوپر جتنے منہ اتنی باتیں، کچھ کہہ رہے ہیں ہوگی، کچھ کہہ رہے ہیں نہیں ہوگی، کچھ ساؤتھ افریقہ، انڈیا، UAE، ساری باتیں ہو رہی ہیں۔ اس ہفتے کے دوران چیزیں کافی حد تک کلیئر ہو جائیں گی کہ ہونی ہے یا نہیں ہونی، یا یہ ڈیڈ لاک ختم ہوگا یا نہیں ہوگا۔ ہم ساتھ ساتھ آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔